ये जान कीमती थी या मामूली, इसका अंदाजा कौन लगाएगा। कि कभी भी जिंदगी में शॉर्टकट्स नहीं हुआ करते। शॉर्टकट्स सिर्फ आपकी लाइफ को शॉर्ट करते हैं। आपके ख्वाब बाहर खड़ी कर लिया, बड़े बड़े घर, गाड़ियां और जमीनें नजर आ रही हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी उसी तरीके से अपने बच्चे को उस आग में झोंक दो। आप, किसी ने अपना शौहर, किसी ने अपना भाई, किसी ने अपना बेटा खोया है। हमें आग लगी दिखाई जरूर देती है, लेकिन आग की तपिश तभी महसूस होती है जब वो हमारे अपने घर में लगी हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय चैनल। आई एम तारिक राना। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर माय वीडियो इफ यू फाइंड इट इंफॉर्मेटिव इनफ। अब बात करते हैं आगे। एक और अंधोनाक हादसा, निकल गया 44 पाकिस्तानियों की जान। ये जान कीमती थी या मामूली, इसका अंदाजा कौन लगाएगा, इसका फैसला कौन करेगा। बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश लिए, ख्वाब लिए, एक आरजी जुदाई अब्दी जुदाई में बदल गई। उन वरसा की जिन्होंने अपने प्यारों को इस हादसे में खो दिया। ये वाकया पेश आया मराकश में, मॉरिटेनिया के करीब। इंसानी स्मगलर्स जब गैर कानूनी तौर पर तारकीन वतन को, जिसमें पाकिस्तानी भी शामिल थे, को लेकर यूरोप के एरिया स्पेन में दाखिल करवाने की नीयत से जब वो उन गैर कानूनी तारकीन वतन को लेकर गए, तो 13 दिन समंदर में उनको रखा गया। उनके वरसा से मजीद पैसों की डिमांड की गई। उसके साथ साथ वहाँ पर कोई भूख प्यास से मरा, कोई बीमारी से मरा, तो किसी को इंतहाई बेरहमाना तरीके से इन इंसानी स्मगलर्स ने कत्ल किया। उनके सरों में हथौड़े मार मार कर उनको कत्ल किया। क्यों? क्योंकि जब उनके वरसा से डिमांड की गई मजीद पैसों की, तो वो उनके वक्त के मुताबिक पूरा ना कर सके, टाइम मांगते रहे, और उन्होंने अपने प्यारों को इसी डिमांड के तहत इन इंसानी स्मगलर्स के हाथों खो दिया। ये वाकया पहली दफ़ा पेश नहीं आया। दिसंबर में अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं, 5 अफराद की, 5 पाकिस्तानियों की जान निकली इसी तरह गैर कानूनी तरीके से समुद्री इलाके से अपने बच्चों को यूरोप भिजवाने की ख्वाहिश ने। और इससे भी बड़ा वाकया 2023 में, जब 262 पाकिस्तानी, न्यूज़ में ये आया कि कश्ती उलटने की वजह से उनकी मौत हुई, लेकिन हकीकत क्या है ये हम सब जानते हैं। अब देखा जाए तो ये 44 अफराद नहीं है, ये 44 खानदान है पाकिस्तान के जो मुतासर हुए हैं, एक बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब लिए और रोशन मुस्तकबिल। भी बात नहीं करेंगे, न्यूज़ अपडेट तो आप सबको मिल ही रही होगी कि कैसे हुआ, क्यों हुआ। मेरा मकसद इस वीडियो के तहत आपको ये समझाना है कि कभी भी जिंदगी में शॉर्टकट्स नहीं हुआ करते। शॉर्टकट्स सिर्फ आपकी लाइफ को शॉर्ट करते हैं, आपके ख्वाबों को शॉर्ट नहीं करते। और मौजज़ात, मिरेकल्स आपके इर्द गिर्द जो हुआ करते हैं, वो हर बंदे के साथ नहीं हुआ करते, लेकिन ज़बान ज़द-ए-आम सबके हुआ करते हैं। आपके मोहल्ले, आपके गांव या आपके शहर में अगर किसी ने एक बच्चा गैर कानूनी तरीके से बाहर भिजवा दिया और पिछले 20 साल से वो बाहर है और यहाँ पर उन्होंने अपनी एम्पायर खड़ी कर लिया, बड़े बड़े घर, गाड़ियां और ज़मीनें नज़र आ रही हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी उसी तरीके से अपने बच्चे को उस आग में झोंक दो। आप अपने बच्चों को हुनर सिखाइए। एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन हुनर सिखाइए। मैं बहुत सारे घरों को आज पाकिस्तान में जानता हूं जो बच्चे अपने घर में अपने लैपटॉप पर बैठकर अपना हुनर सेल कर रहे हैं और डॉलर्स में कमा रहे हैं। मेरा मकसद यहां पर अपना मंजन बेचना नहीं है। मेरा मकसद आपको उस तकलीफ दे हादसे से बचाना है, जिस हादसे से अब ये खानदान, इन 44 बच्चों के खानदान गुजर रहे होंगे। किसी ने अपना बाप, किसी ने अपना शौहर, किसी ने अपना भाई, किसी ने अपना बेटा खोया है। हमें आग लगी दिखाई जरूर देती है, लेकिन आग की तपिश तभी महसूस होती है जब वो हमारे अपने घर में लगी हो। उनके घरों में देखें जाके, सफ़े मातम बिछी हुई है। जो जिंदा है वो भी आपको जिंदा नजर नहीं आ रहे होंगे, क्योंकि उन्होंने अपनों को खोया है। तो क्या हम इसी तरह अपनी अनमोल जिंदगी को बेमोल करते रहेंगे उस रिस्क के पीछे जिसका वादा अल्लाह ने फरमाया है? उस रिस्क के पीछे मैं सिर्फ
اس ویڈیو کے ذریعے آپ تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، بلکہ اس پیغام سے پہلے بھی میں یہ بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں، حکومت ذمہ دار ہے؟ ہاں ہے۔ انتظامیہ ذمہ دار ہے؟ ہاں ہے۔ کیوں نہیں سدباب کرتے ایسے ہیومن ٹریفکرز کا؟ ان انسانی سمگلرز کو کیوں نہیں مثال بناتے دہشت کی کہ آپ کے خوابوں سے کوئی نہ کھیلے؟ یہ انسانی سمگلرز ٹھگ ہیں بیسیکلی، جو آپ کو لالچ دیتے ہیں اچھے مستقبل کا اور اچھے خواب کا، مگر وہ جب تعبیر میں بدلتا ہے تو آپ اس اپنے کو ہی کھو دیتے ہو جس پر آپ نے اپنی خوابوں کی عمارت تعمیر کی ہوتی ہے۔ تو بچیے خدا را ان تکلیفوں سے، ان بے جا زندگیوں کے زیاں سے بچیے، اپنوں کو بچائیے، اپنوں کو اپنے پاس رکھ کر اپنی خوشیوں کو انجوائے کیجیے۔ میں ایک بات کہنا چاہوں گا یہاں پہ، اگر یہ باہر جا کر پیسے کمانا اتنا ہی آسان ہے تو یہ انسانی سمگلرز آپ کے بچوں کو باہر بھجوانے کی بجائے خود باہر جا کر کیوں نہیں کماتے؟ وہ آپ سے چھین لیتے ہیں آپ کا اپنا پیارا اور آپ کی ساری جمع پونجی۔ اور میں نے اکثر ایسی نیوزز بھی دیکھی ہیں کہ جس میں لوگوں نے اتنے زیادہ اپنے بچوں کو پیسے بھرے ہیں غیر قانونی طریقے سے باہر بھجوانے کے کہ اس کے آدھے پیسوں میں بھی آپ اپنے بچوں کو باہر کے ممالک میں بھجوا سکتے تھے۔ میرا مقصد یہاں پر ہرگز یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ باہر جانا بالکل غلط ہے، اپنے بچوں کو باہر مت بھیجیں، مگر خواب دیکھنا غلط نہیں ہے، خواب کو پورا کرنے کا طریقہ غلط یا صحیح ہوتا ہے۔ اپنے خوابوں کو صحیح طریقے سے، اپنے روشن مستقبل کے خوابوں کو صحیح طریقے سے پورا کیجیے۔ ان ٹھگوں کے ہاتھ مت چڑھیے، اپنے پیاروں کی زندگیوں سے مت کھیلیے۔ پلیز، میری باتیں تھوڑی کڑوی لگ رہی ہوں گی، جو اس ٹائم تکلیف میں ہیں، صدمے میں ہیں، وہ یہ سوچیں گے یہ کیا گیان بانٹ رہا ہے، لیکن پلیز یہ سمجھنے کی کوشش کیجیے، یہ انسانی سمگلرز آپ کی لالچ سے کھیلتے ہیں، آپ کو ٹھگتے ہیں۔ حکومت کا قصوروار ہونا اپنی جگہ، انتظامیہ کا فیلئر اپنی جگہ، لیکن جب آپ یہ غیر قانونی کام کر کے اپنے بچے کو باہر بھجوانے کا فیصلہ کر رہے تھے تو وہ غلطی کون کر رہا تھا؟ معذرت کے ساتھ وہ غلطی آپ کر رہے تھے۔ آپ کو اس غلطی سے بچنا ہے کہ کل کو آپ ضرورت مند کی طرح اپنی حکومت کی طرف نگاہ کریں کہ پلیز میرے پیارے کی زندگی نہیں تو اس کی لاش ہی واپس پہنچا دو۔ معذرت کے ساتھ لاش تھوڑا ورڈ زیادہ رتھلیس ہو گیا، ظالمانہ ہو گیا، لیکن میں کیا کروں؟ میں آپ کو وہ تکلیف کا احساس دلانا چاہتا ہوں۔ اپنے پیاروں کی زندگی سے مت کھیلیے، یہ احساس دلانا چاہ رہا ہوں میں۔ یہ نیوز حصہ بنے گی چند دن نیوز چینلز کا، ہائپ کریٹ ہوگی، 2-4 بہت اچھی سٹیٹمنٹس آئیں گی آپ پریزیڈنٹ کی جانب سے اور پرائم منسٹر کی جانب سے اور آپ کی لوکل اتھارٹی کے جو وزیر اعلیٰ ہوں گے آپ کے متعلقہ ان کی جانب سے افسوس کی سٹیٹمنٹس آئیں گی، لیکن میرا بھائی یہ سب لکیر پیٹ رہے ہیں۔ سانپ تو کب کا نکل گیا، لوگوں نے تو اپنے پیاروں کو کھو دیا، وہ خاندان تو متاثر ہو گئے۔ تو آخر میں یہ کہنا چاہوں گا، ہنر کو پروموٹ کیجیے، اپنے بچوں میں ایجوکیشن کے ساتھ ہنر ڈیولپ کروائیے، ان کو خود کفیل کیجیے، کسی اور کو کفیل مت بنائیے۔ اپنے رزق کا کفیل صرف اللہ ہے، اور اگر زبانی کلامی یہ کہتے ہیں نا کہ میرا رزق اللہ نے لکھا ہے، تو اس بات کو پر ایمان بھی لے آئیں، اس بات پر ایمان لے آئیں کہ میرا رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے اور میں جہاں بھی ہوں جیسا بھی ہوں مجھے ملے گا۔ پلیز میری آپ سب سے یہ التجا ہے، غلط طریقوں سے کبھی بھی صحیح رزلٹ نہیں نکلا کرتے۔ میری آپ لوگوں سے آخر میں یہ التجا ہے، پلیز اپنے پیاروں کو اپنے سے دور مت کیجیے۔ جو آپ زبانی کلامی بولتے ہو کہ میرا اللہ کی ذات پر ایمان ہے اور میرا یقین ہے کہ میرا رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو اس بات کو زبانی کلامی مت بولیے، ایمان لائیے اس بات پر، اور جہاں ہیں جیسے ہیں اس میں شکر بجا لائیے اور اللہ سے مانگیے۔ میں امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو میں آپ یہ سمجھ پائے ہوں گے کہ آپ کے اپنوں کا آپ کے پاس ہونا کتنا ضروری ہے۔ رزق آ ہی جائے گا، ملے گا، ضرور ملے گا، آپ کے حصے کا کہیں نہیں بھاگا جا رہا۔ In the end, please subscribe my channel and share my video, and don't forget to press on the bell icon. Allah Hafiz.